तो 5 लाख रुपए। 500 लाख कौन देगा? सर आपको तो पता है कि मैं मीडिया में जो है मेरा नेशनल टीवी चैनल पे शो भी अपने कर रहा था, लेकिन आपको पता है मीडिया के हालात जो हैं, मैं हालांकि मैंने तब भी से यूट्यूब स्टार्ट कर दिया था अर्निंग्स जो मेरे दूसरे चैनल थे। मेरे भाई ज़िंदगी में याद रखना, ज़िंदगी में याद रखना, यूट्यूब को चैनल बनाओ, यूट्यूब के चैनल बनाओ, वहाँ से कमाओ। मैंने भी बनाया है और वहाँ की अर्निंग सबसे अच्छी है। मौलाना फजलुर रहमान आपको ये बताएगा कि नदीम साहब आपका जो चैनल है अल्लाह करे हिट हो। मेरे अजीज हमवतनों, भाई मैं अल्लाह ताला के फजल करम से इंशाअल्लाह मैं वापस आऊंगा। वापस इस मुल्क में आते हैं, मैं कसम उठा के कहता हूँ कि एयरपोर्ट पे वो मुझे पाएगा। मैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नदीम खालिद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नदीम खालिद। हमारे साथ आज सैयद बासित अली आर्टिस्ट मौजूद होंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो यूट्यूब पर मंथली कितना कमा रहे हैं। बासित, सबसे वेरी स्ट्रेट क्वेश्चन, कितना मंथ का कमा रहे हैं अभी? लगभग 5 तक कमाता हूँ। तो 5 लाख रुपए। 500 लाख कौन देगा? नहीं, मजाक की बात यही है कि 5 लाख ही कमा रहे हैं, क्योंकि मेरा मैंने अपने नाम से भी चैनल जो है उसको भी सेट किया है, वरना मेरे कुछ और चैनल्स भी रन कर रहे हैं जिससे मैं ये अर्निंग्स कर रहा हूँ, तो अपने नाम से भी अब मैंने सेट किया है चैनल। आप मेरे में 33K सब्सक्राइबर हो गए कुछ दिनों में। पहले मैं उस पर वीडियोज़ जो मेरा ज़रूरी नहीं है कि मैं अपने नाम से चैनल, और चीज़ें मेरी चल रही हैं यूट्यूब पे, तो वो कुछ हिडन चीज़ें हैं। तो नहीं, 2-3 चैनल मैं भी जानता हूं जो कि वैसे हिडन है। और बासित, कब से आपने ये यूट्यूब का काम करना शुरू किया और पाकिस्तान के अंदर इसका क्या स्कोप है? सर आपको तो पता है कि मैं मीडिया में जो है मेरा नेशनल टीवी चैनल पे शो भी अपने कर रहा था, लेकिन आपको पता है मीडिया के हालात जो हैं, मैं हालांकि मैंने तब भी से यूट्यूब स्टार्ट कर दिया था अर्निंग्स जो मेरे दूसरे चैनल्स हैं, तो लेकिन जब मुझे ये पता चला कि यार मीडिया के हालात आजकल बहुत ही ख़राब हैं, चाहे बड़ा आर्टिस्ट हो, छोटा आर्टिस्ट हो, बड़ा जर्नलिस्ट हो, छोटा जर्नलिस्ट, सबके लिए ख़राब है, सबके लिए ख़राब है। तो मैंने ये कहा कि क्यों ना मेरे जो बाकी चैनल जिनसे मैं कमा रहा हूँ, पहले मैं उनमें मतलब अर्निंग्स पहले भी इतनी ज़्यादा नहीं थी, कम अज़ कम मतलब 1.5 तक जाती थी, फिर मैंने उस पर ज़्यादा काम किया, तो फिर और ज़्यादा काम करके उन पर मेरी अर्निंग्स बढ़ी हैं। और उसके बाद जो मेरा चैनल है अब मैं उसको भी उठा रहा हूँ, सैयद बासित अली के नाम से है, उसको भी अब मैं और देखते जाएँ, उस पर मैं स्टोरीज़ लगा रहा हूँ, तो इंशाल्लाह वो भी इंशाल्लाह आगे और बड़े चैनल्स अब अपने आप को मैं यूट्यूब पे प्रॉपर ला रहा हूँ। बासित अली, आप मुख्तलिफ पाकिस्तान के नामवर शख्सियात जो हैं उनकी आवाज़ें भी निकाल लेते हैं, तो किसी की आवाज़ निकाल कर दिखाएंगे हमें ज़रा, इमरान खान साहब की या मौलाना फजलुर रहमान साहब? नहीं, मेरी रहने दे। नहीं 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 चेक कर नहीं नहीं, खान साहब की। नहीं, एक दफ़ा नहीं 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 नहीं, मेरी ना निकाले। समझ गया। हाँ हाँ। अच्छा चले, मैं आपको जो मेरे फेवरेट हैं तारक जमील साहब, उनकी आवाज़ में आपको तकरीर करके दिखाता हूँ। मेरे भाई ज़िंदगी में याद रखना, ज़िंदगी में याद रखना, यूट्यूब को चैनल बनाओ, यूट्यूब के चैनल बनाओ, वहाँ से कमाओ। मैंने भी बनाया है और वहाँ की अर्निंग सबसे अच्छी है। और उसके बाद आजकल गवर्नमेंट वो काम नहीं कर रही, तो यूट्यूब पे पैसा है और ये पैसा बिल्कुल हलाल है, हलाल की कमाई है, क्योंकि अगर हलाल ना होता तो मेरे चैनल पर मैं ना कमा रहा होता। उसके बाद मैं आपको अपना फेवरेट शेर सुनाता हूँ। कभी अर्श पर, कभी फर्श पर, कभी उसके दर, कभी दर बदर, गम आशिक की तरह शुक्रिया, मैं कहाँ कहाँ से गुजर गया। तो मेरा भाई आपस में मोहब्बत फैलाओ, नफरतें नहीं बांटो, नफरतें नहीं बांटो। क्या बात है, ज़बरदस्त। अभी भी यानी आप प्रैक्टिस करते रहते हैं? हाँ यार, मैं अब माशाल्लाह से अल्लाह का करम ही है, सब कुछ देने वाला रब की ज़ात होती है। तो बस ये कि अल्लाह ने, मेरी नीयत साफ़ थी हमेशा से, मैंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, तो उसकी वजह से अल्लाह ने मुझे इतनी ऑब्जर्वेशंस, मैंने हमेशा ऑब्ज़र्व किया है चीज़ें। तो मैं आपको पता है कॉमेडी भी करता हूँ, स्टैंड अप कॉमेडी भी करता हूँ, तो मैं हमेशा निचले सतह में चलता हूँ। जैसे किसी तंदूर वाले का पता होता है मुझे एक ऊबर वाले का पता होता है मुझे, एक मतलब जो रेडी वाले का पता होता है, क्यों पता, मैं उनमें बैठता उठता हूँ, और इससे मेरी ऑब्जर्वेशन स्ट्रांग है। ऑब्जर्वेशन जब आपकी स्ट्रांग मेरे इस लेवल पे जब पहुंची है, तो अब मेरे लिए मिमिक करना मुश्किल नहीं है। मैं किसी भी फन में चैलेंज से कहता हूँ, किसी भी बंदे की मैं मिमिक कर सकता हूँ, कोई भी बंदा, लोग कहते हैं ना मैं इसकी कर सकता हूँ, इसकी नहीं, मैं हर बंदे की कर सकता हूँ। अच्छा, ज़बरदस्त, वाह, ये टैलेंट अल्लाह की तरफ से है। फिर भी मैं आपको तो मौलाना साहब की, मौलाना फजलुर रहमान साहब। ये क्या बताऊँ तुम्हें,
مولانا فضل الرحمان آپ کو یہ بتائے گا کہ ندیم صاحب آپ کا جو چینل ہے اللہ کرے ہٹ ہو، اور ہٹ ہونے کے بعد آدھے پیسے مجھے دینا یار، پیسہ مجھے بھی بہت چاہیے، آج کل کام وام نہیں ہے، اور آج کل میں کرسی بھی نہیں ہے، مجھے 785 دن ہو گئے ہیں کہ میں کرسی پہ نہیں بیٹھا، میں گھر میں بھی مجھے نفرت ہے کرسی سے، میں کرسی کو دیکھ کے کہتا ہوں فٹے منہ لعنت تیرے پہ۔ میاں نواز شریف کب واپس آئیں گے؟ میاں صاحب آپ خود ہی بتا دیں۔ میرے عزیز ہموطنوں، بھائی میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ میں واپس آؤں گا، میں واپس آؤں گا، میں واپس آؤں نہ جو میرے بعد جیسے وہ سنا آپ نے وہ جو گانا ہے، بھائی میں اس کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں میں آؤں گا، اور دوبارہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بھائی میں وزیر اعظم بنوں گا۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اب اگر یہاں واپس آ گئے میاں صاحب تو ان کو یہاں پہ اب سخت سزا ملے گی۔ آپ جلاب لگیں کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا خان صاحب کیا ایکشن لیں گے آپ میاں نواز شریف کے خلاف؟ دیکھیں اگر میاں صاحب واپس اس ملک میں آتے ہیں، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ ایئرپورٹ پہ وہ مجھے پائے گا، مجھے دیکھتے ہی وہ کہے گا اوے واپس بھاگو۔ جتنا ایک بندہ جن اور پوتوں سے ڈرتا ہے اتنا وہ مجھ سے ڈرتا ہے۔ میں اس کی پیک ٹائم پہ اس کو رلایا ہے میں نے، تو اب تو اس کا پیک ٹائم بھی نہیں ہے، اور وہ آئے گا اور مجھے دیکھے گا، اس کے تو جلاب کچھ نکل جائے گا اس کا۔ اب میاں صاحب سے اتنی نفرت کیوں کرتے ہیں؟ میں تجھ سے بھی نفرت کرتا ہوں، میں نے تجھے بتایا کہ میں کیوں کرتا ہوں۔ مجھے نہیں بتایا، بتا دیں۔ مجھے یہ بتاؤ، تمہارا پہلے جو ہے اس مائک جیسا اپنا منہ ہے، پھر بھی تم رپورٹنگ کر رہے ہو، میں نے پوچھا رپورٹنگ کر رہے ہو؟ نہیں یہ لمبا مائک ہے، میرا منہ ذرا چوڑا ہے، آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ چل بیلچے جیسا۔ یہ ہمیشہ ایسے ہی کہا ہے آپ نے، غلط باتیں کرتے ہیں، غلط جسٹیفیکیشن دیتے ہیں۔ میں بالکل ٹھیک جسٹیفیکیشن دیتا ہوں۔ تم مجھے بتاؤ، حیوانات کی دنیا کے شخص، تم انسانوں کی دنیا میں رپورٹنگ کر رہے ہو، میں نے پوچھا۔ باسط علی جو نئے یوٹیوبرز ہیں، نیا جو ٹیلنٹ ہے، ان کے نام کیا پیغام دیں گے آپ؟ ان کے نام یہ پیغام ہے کہ پہلے تو ہوتا تھا آپ بہت محنت کرتے تھے اور ڈیفرنٹ چینلز پہ جاتے تھے، مجھے پتا ہے میں نے کتنی محنت کی اور اس کے لیے میں نے کتنے پاپڑ بیل کے میں آیا ہوں اس مقام تک۔ تو اب تو یہ ہے کہ آپ چینل بنائیں، ٹیلنٹ ہے چینل پہ آئیں، آپ ہٹ، اب تو ٹک ٹاک آ گیا، اس پہ ہٹ ہو جاتا ہے ٹیلنٹ، تو ٹیلنٹ کے لیے اب راستے صاف ہیں۔ باسط علی پاکستان کا وہ ٹیلنٹ ہے جنہیں ایڈمائر بھی کیا گیا، جنہوں نے کراچی تک میں کام کیا اور ملک کے بڑے بڑے چینل جو ہیں الیکٹرانک میڈیا کے، ان میں بھی کام کیا، اور آج کل صرف یوٹیوب پر کام کر رہے ہیں، اور اسی حوالے سے وہ اپنے مشورے بھی دے رہے تھے۔ جس کے پاس بھی ٹیلنٹ ہے اس کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے۔ پہلے پلیٹ فارم کی کمی ہوتی تھی، لوگ اسی لیے ایفرٹ کر رہے ہوتے تھے کہ انہیں ایک پلیٹ فارم مل جائے کم از کم جہاں پر وہ اپنا ٹیلنٹ دکھا سکیں، لیکن اب اس چیز کی بھی کمی پوری ہو گئی ہے کہ ہر ایک شخص کے پاس اگر ایک موبائل فون ہے اور مائک ہے، یا پھر صرف موبائل فون ہے، تو تب بھی وہ اپنا ٹیلنٹ جو ہے وہ دکھا سکتا ہے، اور اسی ٹیلنٹ کی بیس پہ مشہور بھی ہو سکتا ہے، پیسہ بھی کما سکتا ہے۔ ایسا کیا بات ہے؟ جی بالکل سر، ایسا ہی ہے۔ تو یہ جو آپ حرکتیں کرتے ہیں یہ کیا ہے؟ کون سی سر؟ یہ جو آپ کے اچھا پکڑ گئی کوئی، یہ ویسے شگل یار، ویسے اچھا انٹرٹین کر رہے ہیں۔ باسط اگر کوئی میسج کرے ہمارا ویور، آپ سے کوئی گائیڈنس لینا چاہتا ہو، تو آپ میسج کا رپلائی کر دیتے ہیں فیس بک پہ؟ بالکل کرتا ہوں میں، کوئی اللہ معاف کرے کوئی تو خود کوئی بہت بڑی چیز تو نہیں ہوں، میسج کی انسان ہی میسج کر رہا ہے تو اس کو رپلائی تو بنتا ہے یار۔ یہ بڑا پن ہے باسط علی کا کہ اتنے ان کے چاہنے والے ہیں۔ یوٹیوب پہ آپ کمنٹ بھی کریں، میں وہ بھی دیکھتا ہوں۔ اچھا کمنٹ یوٹیوب آپ سید باسط علی پہ؟ ہاں سید باسط علی، تو ظاہر ہے دوسرے کا تو ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا نا، تو ہاں سید باسط علی پہ اگر آپ کسی ویڈیو پر کمنٹ کریں تو اس کا بھی جواب جو ہے وہ باسط علی لازمی دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔